न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ, सन ग्लासेस 99 ऑनवर्ड, एनी नंबर ग्लासेस फ्रॉम 250। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे। इलियास शरफुद्दीन साहब ने ये कहा कि तुम जमीन वालों पर रहम करो और तुम जमीन वालों को माफ करो, अल्लाह तुमको माफ करेगा। और अल्लाह वो बंदे को पसंद करता है जो लोगों के गलतियों को और कसूर को माफ कर देता है। इस पर इन्होंने तमाम तफसीलात बयान की है। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, रहमदिली, माफी बड़े नेक कामों में से एक नेक काम है। रहमदिल रहना, माफ कर देना। अल्लाह ताला को वो बंदे बहुत पसंद है जो जमीन वालों पर रहम करते हैं और अल्लाह अपने करम से फिर उन पर रहम करता है। और वो बंदे पसंद है जो लोगों के कसूरों को माफ करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो हक रखकर भी झगड़ा करना छोड़ दे, मैं उसके लिए जन्नत में घर की एक बशारत देता हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तो जमीन वालों पर रहम कर, आसमान वाला तुझ पर रहम करेगा। अल्लाह तबारक व तआला माफ करने वालों को पसंद फरमाते हैं। कुरान मजीद के अंदर एक बेहतरीन वाकया अल्लाह बयान करते हैं। 3 अंबिया को अल्लाह ने भेजा दावत दीन देने के लिए एक कौम के पास, और कौम के पास जाकर अंबिया दावत दीन दे रहे हैं, लोगों को समझा रहे हैं एक ही अल्लाह की इबादत करो, हमारी इताअत करो और शिरक ना करो, कामयाब हो जाओगे। मखलूक की पूजा ना करो, अकेले खालिक और अल्लाह की इबादत करो जो अकेला रब है, और हमारी इताअत करो, कामयाब हो जाओगे। अंबिया की बात को कौम ठुकरा रही है, अंबिया से बदतमीजी कर रही है, जहालत की बातें कर रही है। उसी वक्त कौम का ही एक आदमी शहर के परले किनारे बाहर से भागता हुआ आया और आकर कौम से रिक्वेस्ट करने लगा, 3 नबी ठहरे हैं दीन की दावत देने, कौम बदतमीजी कर रही है। अकेला बंदा आता है, एक आम इंसान, और कौम को समझाता है। क्या समझाता है? वजा मिन अक्सल मदीनत रजुल यसआ क़ाल या कौम इत्तबिउल मुरसलीन इत्तबिउ मन ला यसलुकुम अजरन व हुम मुहतदून। ऐ मेरी कौम के लोगों, अंबिया की बात को मान लो, वो हिदायत पर है और तुमसे कोई उजरत तलब नहीं करते, कोई पैसा नहीं मांगते और हिदायत पर है। वमा लिया ला अबुदुल्लज़ी फदरनी व इलैहि तुरजऊन अत्तखज़ु मिन दूनिही आलिहतन युरिदुर रहमान बिज़ुर्रिन ला तुग़नी अन्नी शफ़ाअतुहुम शयअन व ला युनख़िज़ून इन्नी ज़ल्लु फ़ी ज़लालिम मुबीन इन्नी आमनतु बिरब्बिकुम फ़स्मऊन। ऐ कौम के लोगों, मैं उस रब की इबादत क्यों ना करूं जिसके पास मुझे मरते ही जाना है। ऐ कौम के लोगों, उस रब को छोड़कर मैं कैसे दूसरों की इबादत करूं जो मुझे अगर फायदा पहुंचाना चाहे तो कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, और मुझे वो नुकसान पहुंचाना चाहे तो कोई फायदा नहीं दे सकता। ऐ कौम के लोगों, वो रब ऐसा खादिर और मालिक है, मुझे कोई फायदा पहुंचाना चाहे तो कोई नुकसान, और कोई नुकसान करना चाहे तो मेरा फायदा। वो रब खादिर और मालिक है। कौम के लोगों, उसको छोड़कर मैं दूसरों की इबादत करूंगा, नुकसान में पड़ जाऊंगा। नसीहत अच्छे अल्फाज से कौम को करा, एक अल्लाह की इबादत की, तौहीद की दावत दिया, शिरक से रोका, कौम ने पत्थरा मारकर उसको खत्म कर दिया। इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, पत्थर मारकर कौम ने मार डाला उसको। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क़ील उदख़ुलिल जन्नत, दाखिल हो जा जन्नत के अंदर। फरिश्तों से नहीं कह रहे इसको जन्नत में लेके जाओ, अल्लाह खुद हुक्म दे रहे हैं, क़ील उदख़ुलिल जन्नत, दाखिल हो जा जन्नत में। आप अंदाजा लगाइए, तौहीद की दावत देते हुए अगर मर भी गए, इंशाअल्लाह जन्नत है। और दूसरी बात का अंदाजा लगाइए, वो बंदा कितना रहमदिल, वो कह रहा है रब के सामने खड़े होके, क़ाल या लैत क़ौमी यअलमून बिमा ग़फ़र ली रब्बी व जअलनी मिनल मुकरमीन।
کاش میری قوم کو پتا ہوتا میرے رب نے مجھے بخش دیا اور عزت دار لوگوں میں شامل کر دیا. کاش میری قوم جان لیتی میرے رب نے مجھے بخش دیا اور عزت دار لوگوں میں داخل کر دیا. اس کے رحم دلی کا اندازہ لگائیے. کچھ دیر پہلے اس کی قوم نے اس کو پتھر مار کر ختم کر دیا. کچھ دیر پہلے اس کی قوم نے اس کا قتل کر دیا. اس کے بھی بیوی بچے تھے ہوں گے, بھائی بہن تھے ہوں گے, ماں باپ تھے ہوں گے, رشتہ دار تھے ہوں گے, اس کے بھی فیوچر پلانز تھے ہوں گے, اس کو بھی مستقبل میں بہت کچھ کرنا تھا ہوگا. قوم نے مار ڈالا بے دردی کے ساتھ. اور بندے کی رحم دلی دیکھیے, رب کے آگے شکایت کے بجائے کہہ رہا ہے قال یا لیت قومی یعلمون, کاش میری قوم جانتی کہ میرے رب نے مجھے بخش دیا اور عزت دار لوگوں میں داخل کر دیا. یہ رحم دلی میرے بھائی جنت میں لے کے چلے جاتی ہے. آج اپنے سگے بھائی کو معاف کرنے ہم تیار نہیں, بہنوں کو معاف کرنے تیار نہیں, رشتہ داروں کو معاف کرنے تیار نہیں, دوست احباب کو معاف کرنے تیار نہیں, پڑوسیوں کو معاف کرنے تیار نہیں. چھوٹی چھوٹی بات پہ سالوں ہم بات چیت بند رکھتے ہیں. تھوڑے پیسے کے لین دین پر لڑکے جھگڑ کے رشتے توڑ لیتے ہیں. بدترین گناہ کرتے ہیں. رشتہ توڑنا بدترین گناہ. قطع تعلق کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا, رسول اللہ فرماتے ہیں. رشتے توڑتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی بات پر اللہ اس کے نبی کا حکم توڑ کر بات چیت بند کر دیتے ہیں. 1 سال تک اگر کوئی مسلمان دوسرے مسلمان سے بات بند رکھا, اس کے قتل کرنے کا اتنا گناہ ہے. 3 دن سے زیادہ بات بند رکھنے کی اجازت نہیں. ہم چھوٹی چھوٹی بات پر بات بند کر دیتے ہیں. اور وہ قوم کا بندہ دیکھیے, قوم اس کو مار ڈالی, شہید ہو کر بھی کہہ رہا ہے کاش میری قوم جانتی. قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین, میرے رب نے مجھے بخش دیا اور جنت میں داخل کر دیا. اللہ ہمیں ویسا ہی رحم دل بنائے اور جنت میں داخل کر دے. اور بہترین سب سے زیادہ رحم دل میرے اور آپ کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام. بڑے بڑے دشمنوں کو معاف کر دیے, بڑے بڑے مجرموں کو معاف کر دیا اللہ کے لیے, اللہ کے لیے, اللہ کے لیے. اللہ ہمیں اسوہ حسنہ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چلنے والا بنائے اور دین کو پھیلاتے وقت معاف کرنے اور زندگی گزارتے وقت معاف کرنے والا بنائے, جو بندوں کے گناہوں کو درگزر کر کے معاف کرے گا انشاءاللہ, جس میں حدود نہ ہو. حدود کے لیے تو حکومت سزا دے گی, اللہ سے امید ہے کہ اللہ اسے معاف کرے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. نیو ریلائٹ آپٹیکلز اینڈ کمپیوٹرائزڈ آئی کلینک. ہمارے یہاں سروجنی ہاسپٹل کے آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر اویلیبل. اپنی آنکھوں کا مفت معائنہ کروائیے. جی ہاں, سن گلاسز 99 آنورڈ, اینی نمبر گلاسز فرام 250 آنورڈ, کانٹیکٹ لینسز اینی کلر ₹99 آنورڈ. جو حضرات 60 سال کی عمر سے زیادہ ہے, حج اور عمرہ جانا چاہتے ہیں, ان کے لیے بالکل فری نمبر گلاسز, فری ہوم ڈیلیوری اور فری آئی چیک اپ. نیو ریلائٹ آپٹیکل, تلاب کٹا مین روڈ, اپوزٹ ٹو بابا بہاؤالدین درگاہ. موبائل 9848392127. خبر ہے شہر کی, خبر ہے گاؤں کی, خبر ہے ساری دنیا کی. 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے, شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. 7H نیوز.